अस्सलाम वालेकुम। OPD एट हेल्थ टीवी डॉक्टर ज़ियाउद्दीन यूनिवर्सिटी से मैं आपसे मुखातिब हूँ। और आज जो मेरा प्रोफेसर इंकिसार अली मेरा तारुफ़ है और मेरा ताल्लुक़ अमराज़ अतफ़ाल से है। आज का हमारा मौजू होगा पोलियोमाइलाइटिस, जो कि बच्चों के अंदर ख़ास तौर से लोग जानते हैं कि वो बीमारी है जिससे कि माजूरी हो सकती है। और इस प्रोग्राम के सिलसिले में आप जो है हमें कॉल कर सकेंगे, और उस कॉल के लिए मैं नंबर नोट कराता हूँ आपको 021-3530-5778। एक और नंबर नोट कीजिए 021-3530-5779। इसके अलावा आप जो है हमें फ़ीडबैक भी दे सकेंगे facebook.com/healthtv.tv और ईमेल कर सकते हैं opd@healthtv। तो अब हम अपने मौजू पे आते हैं, पोलियोमाइलाइटिस, जिसे अक्सर लोग बच्चों में फालिज की बीमारी से जानते हैं। पोलियो जो है काफ़ी लोगों को इससे वाक़फ़ियत है कि ऐसी बीमारी है जो कि एक वायरस से होती है, और वायरस बहुत ही छोटे अज्जा होते हैं जो कि बैक्टीरिया से भी छोटे होते हैं, और ये जो है इंसान के जिस्म में जो है ये दाखिल होते हैं, और फिर जब जिस्म में पहुंचने के बाद ये जिस्म में सर्कुलेट करते हैं और फिर जाके अलामात ज़ाहिर होती हैं। वायरस एक जो है बहुत अहम वायरस इसलिए है कि इसका ताल्लुक़ फालिज से भी होता है। लेकिन खुशकिस्मती की बात ये है कि अक्सर जो अफराद इससे मुतासिर होते हैं वायरस से, उनमें खुशकिस्मती से फालिज नहीं होता। तकरीबन 90% या 95% तक अफराद में जो ये वायरस आता है तो उनके अंदर अलामात जो है वो बहुत ज़्यादा नहीं होती। तकरीबन 5% तक के अंदर बुखार हो सकता है और दूसरी अलामात होती हैं, और 1 से 2% और बाज़ दफ़ा थोड़ी कुछ ज़्यादा फिगर्स हो जाती हैं, उसमें बहुत ही नुकसानदेह जो है अमल होता है, और वो होता है फालिज। और ये फालिज बाज़ दफ़ा बच्चों को और या बड़ों को ज़िंदगी भर तक के लिए जो है मुतासिर करता है, और कुछ अमवात भी वाक़ई हो सकती हैं। तो इसलिए अहमियत इस बात की है कि पोलियो से बचने के लिए जितनी भी तदाबीर की जा सके बेहतर है। अब हम एक कॉल लेते हैं। वालेकुम अस्सलाम। हेलो जी, सलाम अलैकुम। आप ज़रा ज़ोर से बोलेंगे आप प्लीज़। हेलो जी, सलाम अलैकुम। जी मैं इमरान बात कर रहा हूँ कराची से। जी जी जी, मैं ये पूछना चाहता कि पोलियो की जो वैक्सीन होती है वो कितने तक आप लग ज़रा सकती है? वजाहत से बात कीजिए तो और बेहतर होगा। मैं कह रहा हूँ पोलियो की जो वैक्सीन होती है जी जी ये कितनी उम्र तक लगाई जा सकती है बच्चों को? मतलब 5 साल तक, जैसे कतरे पिलाए जाते हैं 5 साल तक, तो इसकी कोई वैक्सीन भी तो होती होगी। वो मैं पूछना चाहता कि कितनी उम्र तक के बच्चों को लगाई जा सकती है? पोलियो के क़तरे जो होते हैं, ज़रा आप वजाहत से प्लीज़, ज़रा ज़ोर से और वजाहत से फरमाइए। अच्छा, तो बात पोलियो के मुतालिक ही चल रही थी, और मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि पोलियो जो है इसकी अलामात ये होती हैं कि इब्तिदाया बुखार होता है, फिर बच्चे को बाज़ दफ़ा ये वायरस जो है पेट में ज़रिए में भी हो सकता है, तो उसको मतली हो सकती है, थोड़े से लूज़ मोशंस हो सकते हैं, और बुखार वग़ैरह होता है, और फिर ये अक्सर बच्चे ठीक हो जाते हैं। लेकिन कुछ बच्चे छोटा तनासुब जो है उसके अंदर ये बहुत ही नुकसानदेह असरात मुरतब कर सकता है कि उनके अंदर फालिज जो है वो हो सकता है। और एक अहम बात ये होती है इसमें कि जब बच्चे को इसका अंदाज़ा हो, मालिज को, कि बच्चे को पोलियो का ख़दशा है, उसको अब जिस्म में मसल्स के अंदर जो है दर्द हो रहा हो, बुखार हो रहा है, मतली और इस तरह की अलामात होती हैं, तो गैर ज़रूरी तौर से इंजेक्शंस नहीं लगाने चाहिए। ये बहुत ही गलत बात है कि हर बात में जो है डॉक्टर इंजेक्शन लगाए। जहाँ बहुत ज़रूरी हो वहाँ इंजेक्शन इस्तेमाल किए जाते हैं, वरना और दूसरी
کافی مؤثر دوائیں موجود ہوتی ہیں اور اس لیے انجیکشنز ہمیشہ لگانا ضروری نہیں ہوتا. تو اگر بچے کو پولیو ہونے والا ہو اور اس کو انجیکشنز لگائے جاتے ہیں تو اس سے اس میں جو فالج ہونے والا ہے اس میں اضافے کا خطرہ ہوتا ہے، اور اس لیے ایسے جب بھی شک ہو شبہ ہو تو انجیکشن سے یا غیر ضروری ٹراما سے اور چوٹ سے اور اس تمام چیزوں سے جب اس کا ایکیوٹ فیز کہلاتا ہے، جبکہ یہ بیماری ہو رہی ہوتی ہے، ابتدا میں ہوتی ہے، تو ان سب سے گریز کرتے ہیں تاکہ بچے کو نقصان نہ ہو. اور جب یہ علامات ہو چکتی ہیں تو اس دوران میں اس کے بعد میں انجیکشنز وغیرہ نہیں لگاتے، بلکہ بچے کو آرام سے لٹایا جاتا ہے. اس کے جو ہے پاؤں کو ہاتھوں کو زیادہ جو ہے اس کے زیادہ ایگزرشن نہیں کرواتے ہیں، آرام سے رکھتے ہیں. آپٹیمم پوزیشن آف ریلیکسیشن کہلاتی ہے، زیادہ کھچاؤ نہیں ہو اس کے اندر تاکہ اس کے اندر جو نقصان ہونا ہے اگر تو وہ بڑھے نہیں. تو اس پلس یہ کہ اس کو بخار کی ادویات دیتے ہیں، درد کی ادویات دیتے ہیں، بہت بڑی بڑی اینٹی بائیوٹکس کی قطعاً ضرورت نہیں ہوتی. یہ رجحان کہ ہر بات میں اینٹی بائیوٹک دی جائے یہ صحیح نہیں ہے. وائرل بیماریاں سیلف لمیٹنگ ہوتی ہیں، اپنے آپ ٹھیک ہونے والی ہوتی ہیں. بس احتیاط یہ ہوتی ہے کہ نمبر 1 ان سے بچنے کی کوشش کی جائے، اور اگر ہو گیا ہے تو جب آرام کیا جائے اور اس میں پولیو کے کیس میں ٹراما سے، چوٹوں سے، انجیکشن سے گریز کیا جائے. جب ایسے کرتے ہیں تو پھر میجورٹی اکثر جو ہے بچے ان کو نقصان نہیں ہوگا، لیکن کچھ لوگوں کو بہت زیادہ خطرہ ہوتا ہے. اب پولیو کی بہت زیادہ تذکرہ جو ہے وہ سنا جاتا ہے، اور وہ اس لیے کہ دنیا بھر میں اس کے خلاف مہم چلائی جا رہی ہے. سب جانتے ہیں کہ پہلے چیچک کا مرض ہوتا تھا اور خوش قسمتی سے دنیا سے چیچک کا خاتمہ ہو گیا، اور اس کی ایک وجہ یہ تھی کہ اس کے خلاف بھرپور طریقے سے ٹیکوں کی مہم چلائی گئے، ٹیکے لگائے گئے. تو اب جو ہے آپ چیچک کے کیسز نہیں دیکھتے. 1977 کے بعد سے چیچک کے کیسز نہیں دیکھنے میں آتے. اسی طرح سے پولیو کے خلاف جد و جہد 1988 میں شروع کی گئی تھی، 1988، اور جب تو اس سے لے کے اب تک اس سلسلے میں کافی کوششیں کی جا رہی ہیں، اور خوش قسمتی سے 99% مرض کا خاتمہ ہو چکا ہے. پہلے بہت بڑی تعداد میں کیسز ہوتے تھے، اگر سے 3 دہائی پیچھے چلے جائیں تو تقریباً 400,000 کیسز، 4 لاکھ کیسز ہوتے تھے، جو کہ ایک بہت ہی بڑی تعداد ہوتی تھی. اور اب جو ہے وہ بہت کم ہو گئی ہے. ہم اپنے ملک میں اگر آئیں تو ہمارے ہاں اگر ہم 1990 کی دہائی کی طرف جائیں تو دیکھتے ہیں کہ تقریباً 20,000 کیسز ہوتے تھے پولیو کے، جو ایک بہت بڑا تعداد ہے، بہت بڑا نمبر ہے. اب جب پولیو کے خلاف جد و جہد کی گئی تو کیسز کم ہوتے ہوتے جو ہے 198 کیسز گزشتہ سال جو ہے وہ ہوئے تھے پولیو کے. یہ کیسز کافی کم دکھائی دیتے ہیں اور خوش قسمتی سے، لیکن ایک اور چیلنجنگ بات یہ ہے کہ اب دنیا سے پولیو خاتمے کے قریب ہے، اور صرف 3 ممالک ایسے رہ گئے ہیں جہاں پہ کہ پولیو باقی ہے. چوتھا ملک انڈیا تھا، جہاں سے کہ فیبروری میں پولیو کا خاتمہ ہو چکا ہے ایک بھرپور جد و جہد کے بعد. اب اس وقت بدقسمتی سے سب سے زیادہ کیسز دنیا میں پاکستان میں ہوئے، اور وہ تھے 198 کیسز جو کہ گزشتہ سال ہوئے ہیں. اور اس لیے ہم سب کے لیے یہ ایک لمحہ فکریہ ہے. ایک دوسرے پہ ذمہ داری ڈالنے کے بجائے ہم سب کو اس جد و جہد میں حصہ لینا ہوگا تاکہ ہمارے ملک سے بھی پولیو کا خاتمہ ہو. جو دوسرے ممالک ہیں اس میں افغانستان ہے اور نائجیریا ہے جہاں پہ کہ پولیو کے کیسز ہوئے ہیں. اب ہم ایک وقفہ کرتے ہیں اور اس کے بعد پروگرام جاری رہے گا.